हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक और बहुत प्यारी कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है रहमदिल भेड़िया। दूर जंगल में बहुत से जानवर इकट्ठे रहते थे। इनके साथ एक शेर भी रहता था जो कि अपने तमाम जानवरों का सरदार कहलाना पसंद करता था, लेकिन इसकी मगरूर और झगड़ों की वजह से कोई भी इसको अच्छा नहीं समझता था। एक दिन भेड़िया अपने बच्चों के लिए शिकार की तलाश में निकला तो इसने देखा कि एक छोटा सा इंसान का बच्चा बिल्कुल तन्हा जंगल में बैठा था। पहले तो भेड़िए ने सोचा कि इंसानी बच्चे को अपने बच्चों के लिए मार दूं, लेकिन अल्लाह ताला की कुदरत के भेड़िए के दिल में इंसानी बच्चे के लिए हमदर्दी पैदा हो गई और वो इसे घर के पास ले आया और कहा अपनी बीवी से इस बच्चे की परवरिश करेंगे। अभी वो ये बात कर रहा था कि एक मकार भेड़िया इनके घर आया और बोला, शेर खां जो इस जंगल का सरदार है वो आज अपने शिकार की तलाश में जंगल के इस हिस्से में आ रहा है। बेहतर है कि तुम इस बच्चे को शेर के हवाले कर दो। भेड़िए ने कहा, नहीं, ये नहीं हो सकता। इस बच्चे को मैं लेकर आया हूँ और अब मैं इसकी परवरिश का फैसला कर लिया है। मैं इस बच्चे को मारने की किसी को इजाज़त नहीं दूंगा। इतनी देर में शेर भी इनके पास आकर बोला, ये इंसानी बच्चा मुझे दे दो। इस पर मेरा हक है क्योंकि मैं इस जंगल का बादशाह हूँ और मैं बच्चे के साथ जो चाहूँ सलूक करूँ। शेर की बात सुनकर भेड़िए ने पहले तो इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन वो ना माना। तो भेड़िए ने जंगल के दूसरे जानवरों को बुला लिया और इंसानी बच्चे का मामला सबके सामने रखा। तमाम जानवरों ने बारी बारी दोनों की बातें सुनी और फैसला दिया कि इंसानी बच्चा क्योंकि भेड़िए को मिला था इसीलिए हकदार भेड़िया ही है। अब शेर और भेड़िए की दुश्मनी शुरू हो गई। वक़्त गुजरता गया। इसी दौरान इंसानी बच्चा भी बड़ा हो गया। इसने जंगल में अपने गुर सीख लिए। जंगल के तमाम जानवर शेर से मायूस हो गए थे। वो सब इस बच्चे के साथ खेलते। एक दिन भेड़िया जंगल में अकेला घूम रहा था तो मौका देखकर शेर ने उस पर हमला कर दिया। भेड़िया इसी तरह जान बचाकर भाग निकला और अपने वापस आकर इसने लड़के को बुलाया और कहा, मैं अब काफ़ी बूढ़ा हो गया हूँ और तुम्हारी हिफाजत करने के काबिल नहीं हूँ। आज शेर ने मुझ पर हमला कर दिया था लेकिन मैं बच निकलने में कामयाब हो गया। ऐसा ना हो वो किसी दिन मुझे मार दे और फिर तुम पर भी हमला करे। तुम ऐसा करो, करीब ही इंसानों की बस्ती में चले जाओ ताकि शेर से महफूज हो जाओ। ये सुनकर लड़के को बहुत अफसोस हुआ। वो बोला, नहीं, ये नामुमकिन है। तुमने इस वक्त मेरी हिफाजत की जब मैं बोलना, चलना और समझने के लायक नहीं था। अब मैं तुम्हें इस हालत में अकेले छोड़कर नहीं जाऊंगा, बल्कि मैं इस जालिम शेर से तुम्हारा बदला लूँगा और ऐसा सबक सिखाऊंगा कि आइंदा वो किसी को अपने जुल्म का निशाना ना बना सके। भेड़िए ने कहा, ठीक है, अगर तुम मेरी मदद करना ही चाहते हो तो सुनो, करीब की बस्ती में एक सुर्ख रंग की चीज़ है जिसे तमाम इंसान आग कहते हैं। तुम इसी तरह वो ले आओ और
اس جنگل کے سب جانور بہت ڈرتے ہیں، لیکن دیکھو اسے ہاتھ لگانے کی کوشش نہ کرنا، تمہیں بھی نقصان اٹھانا پڑے گا۔ یہ سن کر لڑکا قریب بستی گیا اور ایک گھر سے آگ لے کر آیا اور جنگل میں شیر کی تلاش شروع کر دی۔ ادھر شیر کو معلوم ہو گیا کہ لڑکا تم سے لڑنے کے لیے آ رہا ہے، اس کے پاس سرخ رنگ کی کوئی چیز ہے۔ شیر دوڑ کر بولا، اس بدبخت کی یہ جرأت، جانتا نہیں میں اس جنگل کا سب سے طاقتور جانور ہوں، پھر وہ کیوں مجھ سے لڑنے کی بات کرتا ہے۔ دوسری طرف لڑکے نے اپنے تمام دوست جانوروں کو اکٹھا کیا اور کہا، میں اپنے موسن بھیڑیے کا بدلہ لینے اور تم لوگوں کو شیر کے ظلم سے نجات دلانے جا رہا ہوں۔ لڑکے کی بات سن کر بہت سے جانور اس کے ساتھ چلنے لگے۔ شیر کی گھر کے باہر پہنچ کر لڑکے نے زور سے کہا، اے شیر باہر آؤ، میں تمہیں اپنے موسن کا بدلہ لینے آیا ہوں۔ شیر نے نکل کر بہت خوف آواز سے دوڑا، سب جانور دہشت زدہ ہو کر بھاگ نکلے، لیکن لڑکے نے شیر کے ساتھ مقابلہ شروع کر دیا۔ شیر نے جیسے ہی لڑکے پر چھلانگ لگائی، اس نے آگ والی لکڑی ہوا میں لہرائی اور شیر پر وار کر دیا۔ جلتی ہوئی لکڑی نے آگ شیر پر لگا دی اور شیر اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ لڑکے نے اپنے موسن بھیڑیے کو بتایا کہ آج وہ شیر کو مار آیا ہے کیونکہ اس نے آپ پر حملہ کیا تھا۔ بھیڑیا بہت خوش ہوا۔ چند روز بعد بھیڑیے نے کہا، میں دیکھ رہا ہوں تم آج کل کچھ اداس رہنے لگے ہو، کیا تمہاری اداسی کی وجہ معلوم کر سکتا ہوں؟ لڑکے نے کہا، ہاں، جب سے میں قریبی بستی میں آگ لینے گیا تو وہاں میں نے اپنے ہی جیسے لوگ دیکھے، ان کا رہن سہن دیکھ کر میرے دل نے چاہا کہ میں بھی ان انسانوں کے ساتھ رہوں۔ جنگل کے جانوروں نے تمام جانور لڑکے کو بہت پیار کرتے تھے۔ سب جانوروں نے فیصلہ کیا کہا کہ ٹھیک ہے، تم ایک انسان ہو، آخر کب تک ہمارے ساتھ رہو گے؟ بہتر ہے کہ تم انسانوں کی بستی میں چلے جاؤ تاکہ تم خوش رہو۔ لڑکے نے کہا، میں تم سب کو بہت یاد کروں گا اور میں جا رہا ہوں، لیکن میں تم سے ملنے جنگل آتا رہوں گا۔ اس کے بعد لڑکوں کا انسانی بستی میں چلا گیا اور دوسرے لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنے لگ گیا۔ یہ ہوئی کہانی اب ختم۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ اس کے بیل کا بٹن ہے، اسے پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ لوگوں کو مل سکے۔ اللہ حافظ بچوں۔